बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक ऐसे अमल के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसने लाखों लोगों की ज़िंदगियाँ बदल दी। एक ऐसा ज़िक्र, एक ऐसी इबादत जिसके बारे में उलमाए कराम फरमाते हैं कि ये बंद दरवाज़े खोल देती है, दिलों को सुकून देती है, रिज़्क में बरकत लाती है और इंसान को अल्लाह पाक और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब लाती है। जी हाँ, आज का मौजू है 40 दिन मुसलसल दरूद शरीफ पढ़ने की बरकतें, करामात और हैरान कुन फ़वाइद। लेकिन याद रखें, हम यहाँ करामात से मुराद कोई जादुई या गैर शरई बात नहीं ले रहे, बल्कि वो रूहानी सुकून, बरकतें, आसानियाँ और अल्लाह पाक की रहमतें जो दरूद पाक की कसरत से इंसान की ज़िंदगी में ज़ाहिर होती हैं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आखिर में हम आपको एक ऐसा आसान वजीफ़ा भी बताएंगे जिसे सिर्फ 40 दिन अपनाने से इंशाअल्लाह आप अपनी ज़िंदगी में हैरत अंगेज़ तब्दीलियाँ महसूस करेंगे। तो चलें, सबसे पहले ये जान लीजिए कि दरूद शरीफ की अहमियत क्या है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी उन पर खूब दरूदो सलाम भेजा करो। सोचिए, जिस अमल में अल्लाह पाक खुद शामिल हो, फरिश्ते शामिल हों, वो अमल कितना अजीम होगा। दरूद पाक सिर्फ अल्फाज नहीं, ये मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इजहार है, ये दिल की पाकीज़गी है, ये दुआ की कबूलियत का ज़रिया है, ये गुनाहों की मुआफ़ी का रास्ता है। बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं कि जो शख्स कसरत से दरूद पाक पढ़ता है, उसके दिल से बेचैनी ख़त्म होने लगती है, मायूसी उम्मीद में बदल जाती है और अल्लाह पाक ऐसे असबाब पैदा फरमाता है जिनका इंसान ने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होता। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर 40 दिन की क्या ख़ास अहमियत है। इस्लामी रिवायात में 40 दिन, 40 रातें और 40 का अदद कई जगह अहमियत रखता है। बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स किसी नेक अमल को मुसलसल 40 दिन पाबंदी से करे तो वो अमल उसकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाता है और उसके असरात ज़ाहिर होना शुरू हो जाते हैं। इसीलिए बहुत से लोग 40 दिन दरूद शरीफ की पाबंदी करते हैं और हैरान कुन रूहानी सुकून महसूस करते हैं। अब आइए जानते हैं वो बरकतें जिनका ज़िक्र लोग अक्सर करते हैं। सबसे पहली बरकत, दिल का सुकून। आज का इंसान दौलत रखता है, सहूलतें रखता है, लेकिन सुकून नहीं। ज़रा इसी बात पर परेशानी है, बेचैनी और डिप्रेशन बढ़ जाता है। बहुत से लोगों ने बताया कि जब उन्होंने रोज़ाना दरूद पाक पढ़ना शुरू किया तो उनके दिल का बोझ हल्का होने लगा, क्योंकि दरूद शरीफ इंसान के दिल को नरमी देता है और रूह को ताकत बख्शता है। दूसरी बड़ी बरकत, दुआ की कबूलियत। उलमाए कराम फरमाते हैं कि दुआ से पहले और बाद में दरूद पाक पढ़ना दुआ की कबूलियत के आदाब में शामिल है। जब बंदा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को इज़्ज़त बख्शता है। तीसरी बरकत है रिज़्क में बरकत। बहुत से लोग रिज़्क की तंगी, कारोबार की बंदिश या माली मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं। कई बुज़ुर्गों ने फरमाया कि दरूद पाक रिज़्क के दरवाज़े खोलने का ज़रिया बनता है। और याद रखें, रिज़्क सिर्फ पैसे का नाम नहीं, उसमें आपकी सेहत, सुकून, ये सब रिज़्क में शामिल है। ये ज़रूरी नहीं कि अचानक ख़जाने मिल जाएं, बल्कि असल बरकत ये है कि आमदनी में खैर पैदा हो, फजूल खर्ची कम हो और दिल मुतमईन हो जाए। चौथी बरकत है गुनाहों की मुआफ़ी। अहादीस शरीफ में आता है कि जो शख्स कसरत से दरूद पाक पढ़ता है
اس کے درجات بلند ہوتے ہیں اور اللہ پاک اس پر اپنی رحمت نازل فرماتا ہے۔ درود شریف انسان کو توبہ کی طرف لاتا ہے اور دل میں نیکی کی محبت پیدا کرتا ہے۔ پانچویں بڑی برکت مشکلات میں آسانی۔ زندگی میں بعض اوقات ایسے مسائل آ جاتے ہیں جہاں انسان ہر طرف سے مایوس ہو جاتا ہے۔ ایسے وقت میں درود پاک انسان کو اللہ پاک سے جوڑ دیتا ہے، اور جب بندہ اللہ پاک سے جڑ جائے تو راستے خود بخود کھلنے لگتے ہیں۔ اب ہم آپ کو ایک نہایت آسان عمل بتاتے ہیں۔ اگر کوئی شخص روزانہ صبح یا رات سونے سے پہلے کم از کم 313 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھے یا کوئی سا بھی آپ مسنون درود پاک پڑھیں، 40 دن تک مسلسل درود پاک پڑھیں اور ساتھ میں 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، حلال رزق کھائیں، جھوٹ اور گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ وہ اپنی زندگی میں مثبت تبدیلی محسوس کرے گا۔ اب ایک بات بہت ضروری ہے، یاد رکھیں، اصل مقصد کرامات دیکھنا نہیں بلکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تعلق مضبوط کرنا ہے۔ بعض لوگ صرف دنیاوی فوائد کے لیے وظیفے کرتے ہیں، لیکن ایک سچا مومن اللہ پاک کی رضا چاہتا ہے۔ جب نیت خالص ہو تو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں خود انسان کی طرف متوجہ ہوتی ہیں۔ اور ایک بہت اہم بات، اگر کسی کو فوراً نتائج نظر نہ آئیں تو مایوس نہ ہوں۔ عبادت تجارت نہیں کہ فوراً نفع مل جائے۔ اللہ بہتر وقت پر بہترین عطا فرماتا ہے۔ بعض اوقات درود پاک کی برکت سے وہ مصیبتیں ٹل جاتی ہیں جن کا انسان کو پتہ بھی نہیں ہوتا۔ بزرگان دین کے کئی واقعات ملتے ہیں کہ انہوں نے درود پاک کی برکت سے مشکلات سے نجات پائی، دلوں کو سکون ملا اور زندگی میں خیر و برکت آئی۔ لیکن ہمیں ہمیشہ اعتدال میں رہنا چاہیے۔ کوئی بھی ایسا دعویٰ نہیں کرنا چاہیے کہ جو شریعت سے ثابت نہ ہو۔ اسلام ہمیں امید، محبت اور اللہ پاک پر بھروسہ سکھاتا ہے، اندھی عقیدت نہیں۔ ناظرین کرام، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے دل میں سکون آئے، گھر میں برکت ہو، رزق میں آسانی ہو اور اللہ پاک اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نصیب ہو، تو آج ہی درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ چلتے چلتے ایک خوبصورت عادت اپنائیں، ہر نماز کے بعد کم از کم 10 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھیں، اور وہ ایسا درود پاک پڑھیں اخلاص، توجہ، محبت اور یقین کے ساتھ پڑھیں۔ چھوٹا سا عمل ہے لیکن فائدے بہت بڑے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب اور اخلاص کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، آمین۔